वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की छठी नशिस्त विफाक में हुकूमत साजी का फार्मूला तय। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म और आसिफ जरदारी सदर मुमलिकत के लिए मुश्तरका ओहदों पर फायज होंगे। ज़राए का दावा है कि मरकज़ की तर्ज पर बलूचिस्तान में इत्तेहादी मखलूत हुकूमत का हिस्सा होंगे। हमारे पास मतलूबा तादाद है। शहबाज शरीफ साहब मुल्क का वज़ीर आज़म बनेगा। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के लिए उम्मीदवार सदर जरदारी होगा। इस्लामाबाद में जरदारी हाउस में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। दोनों सियासी जमातों के कायदीन की मुलाकात के दौरान आसिफ अली जरदारी को सदर मुमलिकत बनाने और वज़ीर आज़म का मनसब शहबाज शरीफ को देने पर इत्तेफाक किया गया। स्पीकर कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून और सेनेट की चेयरमैनशिप पीपल्स पार्टी को देने का फैसला हुआ। पीपल्स पार्टी वफाकी काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली पीपल्स पार्टी और डिप्टी स्पीकर सेनेट मुस्लिम लीग नून का होगा। मुज़ाकरात में फैसला किया गया कि गवर्नर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा पीपल्स पार्टी, गवर्नर सिंध और बलूचिस्तान मुस्लिम लीग नून को लगाने का फैसला किया गया। ज़राए के मुताबिक मरकज़ की तरह पर बलूचिस्तान में इत्तेहादी मखलूत हुकूमत का हिस्सा होंगे। मुस्लिम लीग नून वज़ीर आला बलूचिस्तान का ओहदा पीपल्स पार्टी को देने पर रजामंद हो गई। BAP भी इत्तेहाद का हिस्सा होगी। स्पीकर बलूचिस्तान BAP से होगा। पंजाब का आज से नया दौर शुरू होगा। टीम बनकर खिदमत के नए रिकॉर्ड कायम करेंगे। नामजद वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का आज़म पार्लिमानी इजलास से खिताब में कहा, पाकिस्तान और पंजाब की पहली खातून वज़ीर आला होने का एजाज मिला है। नए जज्बे, अज़्म और खुलूस से नए सफर का आगाज करेंगे। अवाम ने कायद नवाज शरीफ को मैंडेट दिया। उनके विजन के मुताबिक पंजाब के अवाम की खिदमत करेंगे। मुस्लिम लीग नून पंजाब में सरकार बनाने को तैयार। मरियम नवाज की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी की बैठक। नौ मुंतखब मेंबरान पंजाब असम्बली का नामजद वज़ीर आला पर एतमाद का इजहार। नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का रहनुमाओं से खिताब। पंजाब में नया अहद शुरू करने का अज़्म। पंजाब में एयर एम्बुलेंस सर्विस शुरू करने का ऐलान कर दिया। कहा, खिदमत के नए रिकॉर्ड्स कायम करेंगे। पंजाब का एक नया अहद, नया दौर शुरू होगा। खिदमत के नए रिकॉर्ड्स कायम करेंगे। मरियम नवाज ने कहा कि हुकूमत और जमात की सतह पर हमने तरजीहात का रोड मैप मुरतब कर लिया। MPs मेरे बाजू और ताकत होंगे। सेहत, तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर, लॉ एंड ऑर्डर, ज़राअत और IT की मुसावी तकसीम होगी। अगला जो सफ़र है उसकी हम तैयारी कर रहे हैं। तो आप सबको मैं ये गुजारिश करूँगी कि आप सबको मेरा हाथ, मेरा बाजू बनकर, हम सबको एक टीम बनकर खिदमत के नए रिकॉर्ड्स हमने कायम करने हैं। मरियम नवाज ने साबिक वज़ीर आला पंजाब को भी खिराज तहसीन पेश किया। कहा, शहबाज शरीफ पंजाब को बेहतरीन अंदाज में आगे लेकर चले। पाकिस्तान में नर्सिस की डिमांड बहुत ज्यादा है। कमी को पूरा करने के लिए इस पर भी काम करेंगे। हेल्थ कार्ड्स को रीडिजाइन करके अस्पताल में फ्री इलाज और मुआलजे के लिए काम करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने अपने तमाम टेन्योर्स में पंजाब की खिदमत के जो रिकॉर्ड, पंजाब की आवाम की खिदमत के जो रिकॉर्ड कायम किए, एक वो हमारे लिए मिसाल छोड़ गए। नामजद वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के ज़ेरे सामी इनकी रहनुमाई और तजुर्बे को साथ लेकर चलेंगे। इनकी पंजाब को तरक्की देने की सोच पर अमल करेंगे। नामजद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, 8 फरवरी का मैंडेट इत्तेहाद और ताउन है। पाकिस्तान और अवाम की खिदमत सबको मिलकर करनी है। मखलूत हुकूमत असल में अवाम के इत्तेहाद और ताउन का मजहर है। नामजद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पार्टी के 9 मुंतखब अरकान कौमी सूबाई असम्बली ने मुलाकात की। शहबाज शरीफ ने 9 मुंतखब अरकान को मुबारकबाद देते हुए कहा कि अवाम की बेहतर अंदाज से खिदमत करनी है। अवाम ने हम पर जिस कदर एतमाद किया है और यकीन का इजहार किया है, उसी जज्बे से उनकी खिदमत करेंगे। मुस्लिम लीग नून की मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ बैठक। MQM पाकिस्तान, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमाओं से मुलाकात में हुकूमत साजी के मामलात पर तबादले ख्याल किया गया। विफाक और सूबों में हुकूमत साजी के मामलात पर ताउन जारी रखने पर इत्तफाक भी किया गया। हुकूमत साजी का मामला, नून लीग की सियासी जमातों से मुशावरत। मुस्लिम लीग नून और MQM वफूद की शहरी इक़्तिदार में बैठक लगी। दोनों जमातों ने वफाकी सतह पर एक दूसरे से मुफाहमत, हिमायत और ताउन का सिलसिला जारी रखने पर इत्तेफाक किया।
استحकाम पाकिस्तान पार्टी और मुस्लिम लीग के इजलास में IPP सदर अब्दुल अलीम खान ने वफाकी और सूबाई सतह पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुकम्मल और गैर मशरूत हिमायत का यकीन दिलाया। इजलास में मुस्लिम लीग नून की जानिब से सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार, सरदार अयाज सादिक, सेनेटर आजम नजीर तारड़ और मलिक मोहम्मद अहमद खान ने istehkam पाकिस्तान पार्टी के सरबराह का शुक्रिया अदा किया। बलोचिस्तान अवामी पार्टी की राब्ता कमेटी के साथ भी नून लीग का इजलास हुआ। मुशावरत के बाद ये तय किया गया कि बलोचिस्तान और वफाक को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए और वफाकी और सूबाई सतह पर मजबूत जमहूरी हुकूमतें कायम करने के लिए दोनों पार्टियां हिमायत और ताउन जारी रखेंगी। सदर जाफर मंदोखेल कहते हैं कि MPs की ख्वाहिश थी कि वजारत आला पास रहे। डेफिनेटली हमारे MPs ने वजारत की ख्वाहिश ये थी कि वजारत आला हमारे साथ होनी चाहिए, लेकिन जो फेडरल हमारे साथी है, हमारी पार्टी के सदर है, जो उन्होंने किया वो कबूल किए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के नुमाइंदा वफूद की मुलाकात हुई। शुरका ने बिलखुसूस सूबा बलूचिस्तान को दरपेश चैलेंजेस को मद्देनजर रखते हुए सूबा में एक मजबूत जमहूरी हुकूमत को वक्त की जरूरत करार देते हुए तय किया कि बलूचिस्तान में मुख्तलिफ सियासी कुव्वतों का मिलकर बैठना मुल्की मफाद में है और इस सिलसिले में फरीकैन अपनी जमातों में ताउन के ख्वाहां हैं। मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादियों के साथ बैठक, विफाक समेत सूबों में हुकूमत साजी के मामलात पर मुशावरत भी हुई। कौन कौन से मामलात तय पा गए हैं और किन मामलात पर मुशावरत अभी तक जारी है, जानते हैं ऑन शराजी से। जी ऑन बताइएगा। जी हसन रज़ा, बिल्कुल देखिए, एक तरफ जो डेडलॉक था वो नज़र आ रहा था, लेकिन जब डेडलॉक मुकम्मल हुआ यानी ख़त्म हुआ डेडलॉक, तो उसके बाद बाकायदा तौर पे हुकूमत साजी का मरला जो है वो सामने आना शुरू हो गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो हुकूमत बनाने जा रही है, यानी शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म होंगे, तो उनके नीचे काबीना के मामलात जो हैं वो तय किए जा रहे हैं। MQM ने 4 ऐसी वजारतें हैं जिनकी तरजीह लिस्ट आज जो मुलाकात हुई है उसमें मुस्लिम लीग नून के हवाले कर दी है। पोर्ट एंड शिपिंग की वजारत है, IT की वजारत है, मवासलात की वजारत है, ये वो वजारतें हैं जो और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की वजारत है जो MQM लेना चाहती है। उसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसकी डिमांड्स भी सामने आ चुकी हैं, और जो सबसे अहम डिमांड है वो है पंजाब के वज़ीर आला की, और MQM इसके साथ साथ जो है वो सिंध का वज़ीर आला मांग रही है। तो मुस्लिम लीग नून के लिए कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है ये ओहदे देना। एक तरफ सदर का ओहदा, फिर चेयरमैन सेनेट का ओहदा, उसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब और गवर्नर पंजाब, और फिर गवर्नर KP और गवर्नर सिंध, ये वो ओहदे हैं जो मुस्लिम लीग नून दे देगी। लेकिन दूसरी जानब कुछ ऐसे ओहदे हैं जिन पर मुस्लिम लीग नून खड़ी हो गई है, और मुस्लिम लीग नून का कहना है कि स्पीकर कौमी असम्बली का जो होता है वो अपने पास रखेगी, डिप्टी स्पीकर का होता वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देने को तैयार है। तो अब बहुत हद तक चीज़ें तय हो गई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बाकायदा तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जायज़ नहीं कर रही वफाकी सतह पर, यानी वफाकी वजारतों में तो जायज़ नहीं कर रही, लेकिन अब हुकूमत साजी का मरला जो है आने वाले दिनों में बड़ा आसानी से होता हुआ नजर आ रहा है। 2-3 दिन के अंदर अंदर कौमी असम्बली का इजलास भी तलब किया जा रहा है, क्योंकि 29 फरवरी तक कौमी असम्बली का इजलास तलब करना है, और फिर सदर मुमलिकत की जानब से ये कहा जाएगा कि हुकूमत फॉर्म की जाए। पहले जो है वो हलफ लिए जाएंगे, और उसके बाद फिर लीडर ऑफ द हाउस और फिर लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो सामने आएंगे। तो इस वक्त जो है वो चीज़ें बहुत हद तक नोक पलक सवारी जा चुकी है, और चंद चीज़ें ऐसी हैं जिन पे कुछ डेडलॉक है, और जरा ये बता रहे हैं कि आने वाले 24 से 48 घंटों में वो डेडलॉक भी खत्म हो जाए। अच्छा, ऑन ये बताइएगा कि वो कौन सी चंद चीज़ें हैं जिन पर डेडलॉक अभी भी बरकरार है, और आपने बहुत सारे ओहदों की बात की, तो 2 ओहदों के बारे में मैं बिलखुसूस आपसे जानना चाहूँगा। एक स्पीकर कौमी असम्बली के ओहदे पर, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत ज़्यादा ख्वाहिशमंद थी कि स्पीकर का ओहदा भी उन्हीं की पार्टी को मिले, लेकिन आपने जिस तरह कहा कि नून लीग की बात की जा रही है, और दूसरी जानिब से अगर सिंध की बात करें तो सिंध की गवर्नरशिप क्या MQM को मिलने के कोई इम्कानात हैं? जी देखिए, ऐसा ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल होगी कि MQM मरकज़ में जिस पार्टी की तादी है, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, सिंध में उसी पार्टी की अपोजिशन के तौर पे बैठी होगी। अच्छा, सिंध में अपोजिशन में भी MQM होगी और गवर्नर भी MQM का होगा, तो ये बड़ी एक दिलचस्प। इससे पहले अगर बात करें पाकिस्तानी सियासी सूरत हाल की, तो यूँ नहीं देखा गया कि एक पार्टी एक ही वक्त में एक पार्टी की तादी भी हो, उसकी अपोजिशन भी हो, और फिर जिस सूबे में वो अपोजिशन हो वहाँ पर गवर्नर भी उसी का पार्टी का हो। तो MQM के हवाले से अगर बात करें तो इस बार MQM को ज़रा बेहतर डील मिल रही है। 4 से 5 वजारतें हैं, उसके साथ साथ जो है वो गवर्नर का होता है, जबकि दूसरी जानब ये तय शुदा है कि ये कहा गया नून लीग की जानब से
کہ اگر آپ نے وزارت قبول مرکز میں نہیں کرنی، جب تک آپ نہیں کرتے تو سپیکر ہمارا ہوگا. سپیکر جو ہے وہ تمام ہاؤس چلاتا ہے. نون لیگ نے قانون سازی کرنی ہے تو نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ سپیکر اسی کا ہو. تاہم ڈپٹی سپیکر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. جس طرح چیئرمین سینٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا تو ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا. بہت شکریہ ہان شیرازی اپڈیٹ کرنے کے لیے. بلوچستان میں حکومت سازی کا معاملہ. جے یو آئی وفد کی بلوچستان عوامی پارٹی کی قیادت سے ملاقات. جے یو آئی وفد عبدالغفور حیدری کی سربراہی میں خالد مخسی اور چیئرمین سینٹ سے ملے. موجودہ ملکی خصوصاً بلوچستان کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں. علمدار بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی علمدار آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، دیکھیں جہاں مختلف سیاسی جماعتیں وفاق کی حکومت کے لیے متحرک ہیں، نون لیگ اور دیگر جماعتیں، اسی طرح جو بلوچستان میں حکومت سازی ہے اس پر بھی کافی جماعتوں کی نظر ہے، اور خاص کر جو بلوچستان عوامی پارٹی ہے اور جے یو آئی، یہ دونوں جماعتیں جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے. اور اس ملاقات میں جو بلوچستان کی ملکی سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی بات چیت کی گئی اور نمبر گیمز دیکھے گئے ہیں، کیونکہ اس وقت وہاں پر جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہیں ان کی سیٹیں زیادہ ہیں. اس کے بعد جے یو آئی ہے، پھر بلوچستان عوامی پارٹی اور دیگر جماعتیں. تو یہ دونوں جماعتوں کی جو ملاقات ہوئی ہے، ذرا یہی بتا رہے ہیں کہ ان کے درمیان جو بلوچستان کی حکومت سازی ہے اس کے حوالے سے بات چیت کی گئی اور یہی کہا گیا کہ ہمیں مل کے ساتھ چلنا چاہیے، کیونکہ جے یو آئی اس وقت جو ہے وہ اپوزیشن کے طور پہ سامنے آئی ہے اور وفاق میں وہ اتحاد کا حصہ بھی نہیں بنی. تو اس میں جو دونوں طرف سے رہنماؤں تھے ان کے درمیان اس پر تبادلہ خیال ہوا ہے اور مزید بھی ملاقاتوں کا سلسلہ جی علمدار، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں تو بہت شکریہ آپ کا. یا وقت تو ایک بریک کا. ساتھ رہیے گا. عام انتخابات تو مکمل ہو چکے، لیکن الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری چند فارمز ابھی تک نہیں یہ سامنے آئی. یہ فارمز ہیں کیا اور اس حوالے سے ان فارمز کا انتخابات میں کردار کیا ہے؟ سجاد کاظمی سے جانیں گے. جی سجاد بتائیے گا. بہت شکریہ حسن. الیکشن میں ہمیشہ سے ان فارمز کی بہت زیادہ اہمیت رہتی ہے. اب ان فارم سے متعلق اگر بات کر لی جائے تو سب سے پہلے فارم 45 سامنے آتا ہے، جو کہ مختلف امیدوار اس متعلق کہتے نظر آتے ہیں کہ یہ فارم ہمیں ملے نہیں، یا ہمارے جو پولنگ ایجنٹس ہیں ان کی موجودگی میں ان کو بنایا نہیں گیا. ان فارم کی اگر بات کر لی جائے تو یہ وہ فارم ہوتے ہیں بنیادی طور پر جو کہ مختلف پولنگ سٹیشنز کے اوپر جو وہاں کے پریزائڈنگ افسران ہوتے ہیں وہ تیار کرتے ہیں. اور اس کی تیاری کے حوالے سے اگر دیکھ لیا جائے تو اس میں مختلف جو ووٹس کاسٹ کیے گئے ہیں، کس کس سیاسی جماعت کو کس کے جو امیدوار ہیں اس کو ووٹ کاسٹ کیے گئے ہیں، اس متعلق اس میں تفصیلات درج ہوتی ہیں. اس میں گنتی کی جاتی ہے کہ کس کس امیدوار کے حصے میں کتنے کتنے ووٹ آئے ہیں اور کتنے کتنے جو ہیں منسوخ کیے گئے ہیں یا کتنے کتنے رد کیے گئے ہیں اور کس بنیاد پر رد کیے گئے ہیں، وہ اس فارم کا حصہ ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اس میں ٹینڈر ووٹ کا بھی ذکر ہے. ٹینڈر ووٹ یہ وہ ووٹ کاؤنٹ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کوئی امیدوار یہ کلیم کرتا ہے کہ یہ جو ووٹ ہے یہ پہلے سے کاسٹ ہو چکا ہے اور یہ اب ووٹ دوبارہ ڈال دیا گیا ہے، اس متعلق اس کو ٹینڈر ووٹ کاؤنٹ کیا جاتا ہے، اس کو دوبارہ سے جو ہے وہ کاسٹ کیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کو سیپریٹ رکھ لیا جاتا ہے. جب ووٹ مارجن بعد میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے، اگر ووٹ مارجن بہت کلوز ہو تو اس وقت اس کو انکلوڈ کیا جاتا ہے، اگر ووٹ مارجن بہت زیادہ ہو تو اس کو اس وقت انکلوڈ نہیں کیا جاتا، اس وقت اس کی اہمیت زیادہ نہیں ہوتی. اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھ لی جائے فارم 46 کو تو یہ پولنگ سٹیشن پر موصول ہونے والے مختلف بیلٹ پیپرز کی تعداد ہوتی ہے اس میں، اور کتنے بیلٹ باکسز جو ہیں وہ پرووائڈ کیے گئے تھے مختلف پولنگ سٹیشنز کے اوپر، کتنے بیلٹ پیپر اس میں استعمال ہوئے اور کتنے جو ہیں وہ استعمال نہیں ہوئے، اس کے متعلق اس میں تمام کی تمام تفصیلات جو ہوتی ہیں وہ درج کی جاتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فارم 46 میں چیلنج کیے گئے اور غلط اور منسوخ شدہ بیلٹ پیپرز کی تعداد بھی اس متعلق بھی معلومات ہوتی ہیں کہ کتنے جو بیلٹ پیپرز ہیں وہ رد کیے گئے ہیں اور کس وجوہات کی بنیاد پر رد کیے گئے ہیں. عموماً ہوتا یوں ہی ہے کہ یا تو انتخابی نشان کے عین سامنے جو ہے وہ مور نہیں لگائی جاتی تو اس وجہ سے بھی رد ہوتے ہیں، دیگر وجوہات بھی ہوتی ہیں وہ اس میں شامل ہوتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فارم 47 یہ وہ فارم 47 ہے جو کہ مختلف میڈیا یعنی کہ ہم اس کو مختلف جگہوں پہ جب پولنگ کا عمل ختم ہوتا ہے اس کے بعد اس کو کاؤنٹ کرتے نظر آتے ہیں. ہم اس کو کہتے نظر آتے ہیں کہ فارم 47 یعنی کہ غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق یہ امیدوار جو ہے برتری لے کر جا رہے ہیں. یہ وہ فارم 47 ہوتا ہے جو کہ مختلف پریزائڈنگ افسران جب مختلف پولنگ اسٹیشن سے آر او کو دیتے ہیں تو آر او اس کو کمپائل کرتا ہے اور تمام کے تمام جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان کی موجودگی میں اس کو کمپائل کیا جاتا ہے اور گنتی کی جاتی ہے. فارم 45 کی مجموعے کو ہی فارم 47 کہتے ہیں اور اس کے بعد اس کو جو ہے وہاں کا ریٹرننگ افسر جو ہوگا وہ صوبائی الیکشن کمیشنر کو بھی بھیجتا ہے اور ساتھ ساتھ مرکز یعنی کہ سیکریٹریٹ کو بھی بھیجنے کا پابند ہوتا ہے. اس کے بعد اس کو ویزا کیا جاتا ہے لیکن اس کو کورٹ یوں کیا جاتا ہے کہ غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق یہ جو امیدوار جو ہیں برتری لے رہے ہیں.
اس کے ساتھ ساتھ اگر فارم 48 کی بات کر لی جائے تو یہ الیکشن نتائج کی تیاری کے حوالے سے ایک اہم جو سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس میں بتایا جاتا ہے کہ ایک حلقے میں ہر امیدوار کو ڈالے گئے ووٹوں کی تعداد کتنی ہے، کتنے جو اس حلقے سے یا اس اسپیسیفک کنسٹیٹوئنسی سے کتنے ووٹر رجسٹرڈ ہیں، کتنے لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیے، کیا ٹرن آؤٹ رہا، اس میں کس کس امیدوار کے حصے میں کتنے ووٹ آئے ہیں اور کس کس سیاسی جماعت سے وہ وابستہ ہے، وہ اس میں مینشن کیا جاتا ہے۔ اور فارم 49 یہ گیزٹڈ نوٹیفیکیشن ہوتا ہے جو کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ امیدوار جو ہیں وہ حتمی طور پر جیت چکے ہیں اور ان کو اتنے ووٹ ملے ہیں، اس کنسٹیٹوئنسی سے اتنا ٹرن آؤٹ رہا، اس امیدوار نے جو ہے اس حد تک وہ پیچھے رہا اور اس جگہ سے اتنے ووٹ جو ہیں رد ہوئے ہیں اور اس وجوہات کی وجہ سے رد کیے گئے ہیں۔ تو یہ فارم 49 میں جو ہے امیدواروں کے نام بھی ہوتے ہیں، سیاسی وابستگیاں جو ہوتی ہیں وہ بھی مینشن کی جاتی ہیں، ایون کوئی آزاد امیدوار ہے کس سیاسی سمبل سے یا کس انتخابی سمبل سے وہ کنٹیسٹ کرتا رہا ہے وہ بھی اس میں مینشن کی جاتی ہیں۔ تو یہ ہیں مجموعی طور پر وہ تمام کے تمام فارمز جن کے حوالے سے مختلف امیدوار یہ کلیم کرتے نظر آتے ہیں کہ ان کو فارم 45 نہیں ملا یا 7 نہیں ملا، تو یہ مجموعی طور پر وہ فارمز ہیں۔ جی بہت شکریہ سجاد۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیے جانے والے سارے فارمز کے متعلق آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، 45 سے 49 تک کے فارمز کے متعلق آپ نے بتایا، شکریہ ایک مرتبہ پھر سے۔ ڈی سی اسلام آباد عرفان نواز میمن ہائی کورٹ میں پیش ہو گئے۔ عدالت نے توہین عدالت کیس میں ڈی سی اسلام آباد کی غیر مشروط معافی کی استدعا مسترد کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈی سی اسلام آباد کو شو کاز نوٹس کا پیر تک جواب جمع کرانے کا حکم بھی دے دیا ہے، جبکہ انہیں بیرون ملک جانے سے روک دیا۔ اس حوالے سے عامر بلوچ کی رپورٹ دیکھیے۔ شہریار آفریدی کے خلاف ایم پی او جاری کرنے پر ڈی سی اسلام آباد اور ایس ایس پی آپریشنز کے خلاف اختیارات سے تجاوز اور توہین عدالت کیس کی سماعت ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ایس ایس پی آپریشنز ملک جمیل ظفر، ایس پی فاروق بٹر عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ ڈی سی اسلام آباد عرفان نواز میمن نے اس موقع پر عدالت میں بیان دیا کہ اس کیس میں 18 سماعتیں ہوئیں، کسی سماعت میں غیر حاضر نہیں ہوا، اپنے آپ کو اس عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑتا ہوں۔ جسٹس بابر ستار نے ان کی سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاق ہے؟ آپ کے خلاف توہین عدالت چل رہی ہے۔ آپ نے 970 دنوں کے لیے 69 ایم پی او آرڈر جاری کیے۔ کیا ان کے بچے نہیں تھے؟ انہیں عمرے پر نہیں جانا تھا؟ ہم نے شو کاز نوٹس جاری کیا ہے، پیر تک جواب دیں۔ ڈی سی اسلام آباد کے وکیل نے جسٹس بابر ستار سے کہا کہ آپ غصے میں ہیں، اس کیس کی کچھ دیر بعد سماعت کر لیں۔ جسٹس بابر ستار نے ڈی سی اسلام آباد سے کہا کہ یہ کیس کل مکمل ہو جانا تھا، آپ کی وجہ سے نہیں ہو سکا۔ مسٹر میمن، کیا آپ کو عدالت کا آرڈر معلوم نہیں تھا؟ ڈی سی اسلام آباد نے جواب دیا کہ میں عدالتی حکم عدولی کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ جسٹس بابر ستار نے ان سے استفسار کیا کہ اب آپ کی مرضی سے بینچ بنیں گے۔ اس موقع پر ڈی سی اسلام آباد کے وکیل نے ان پر عائد فرد جرم کا متن پڑھ کر سنایا اور دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عدالتی حکم پر 3 ایم پی او کو آرڈر کالعدم قرار دیا گیا تھا، بعد میں نیا ایم پی او آرڈر جاری کیا گیا۔ دوسرا ایم پی او آرڈر ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ راولپنڈی کی جانب سے جاری ہوا۔ اگر توہین عدالت ہوئی تو ڈی سی اسلام آباد نے نہیں، ڈی سی راولپنڈی نے کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین عدالت کیس کسی اور بینچ کو منتقل کرنے کی استدعا مسترد کر دی اور ڈی سی اسلام آباد کے وکیل کو مزید دلائل دینے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس بابر ستار نے کہا 16 مئی کو پہلا ایم پی او آرڈر کالعدم قرار دیا گیا۔ کیس میں شوکاز جاری ہونے کے بعد بھی ایم پی او آرڈر جاری کیے گئے۔ عدالت زیادہ سے زیادہ یہی کہہ سکتی ہے کہ آرڈر درست نہیں۔ جب ہم نے ان کی ایم پی او آرڈر جاری کرنے کی پاور ختم کی تو یہ رکے۔ شہریار آفریدی کی اشتعال انگیز تقاریر کا ٹرانسکرپٹ عدالت میں پیش کیا گیا۔ ایس پی جمیل ظفر نے عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لی۔ جسٹس بابر ستار نے کہا کہ اس کیس پر آئندہ ہفتے ججمنٹ دوں گا۔ پنجاب حکومت نے محمد عبدالامیر خٹک کو کمشنر راولپنڈی تعینات کر دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں لیاقت علی چٹھا نے 17 فروری کو عہدے سے استعفیٰ دیا تھا۔ پنجاب حکومت نے سیف انور جھپا کو قائم مقام کمشنر راولپنڈی تعینات کیا تھا۔ پنجاب حکومت کی جانب سے عبدالامیر خٹک کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کے الزامات کا معاملہ الیکشن کمیشن میں ممبر سندھ نثار دورانی کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی کا اجلاس جاری ہے۔ کمیٹی کا کمشنر راولپنڈی کے الزامات کی تحقیقات پر اب تک کی پیش رفت کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں، سجاد کاظمی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی سجاد، بتائیے گا۔ ممبر سندھ نثار دورانی کی سربراہی میں ایک کمیٹی قائم کی گئی تھی الیکشن کمیشن کی طرف سے، جس کو 3 روز دیے گئے تھے اور یہ کہا گیا تھا کہ وہ تمام کے تمام آر اوز اور ڈی آر اوز سے بیانات قلم بند کریں اور ان سے پوچھیں کہ دھاندلی سے متعلق جو الزامات سابق چیف کمشنر کی طرف سے لگائے گئے ہیں پنڈی کی طرف سے، ان میں کس حد تک صداقت ہے اور اگر صداقت ہے تو کس کس جگہ پہ لوپ ہول آئے ہیں۔ تو اس متعلق کمیٹی کی جو اے ڈی جی ہیں لا ونگ خرم شہزاد کی سربراہی میں اس کمیٹی نے کام کیا اور
इस कमेटी की तरफ से मुख्तलिफ जो पहले मरले में DROs थे 6, उनसे बयान कलम बंद करवाए गए। उसके बाद अब 39 ROs से बयान जो हैं वो कलम बंद करवाए गए हैं, जिसमें ज़राए बताते हैं कि उनकी तरफ से किसी किस्म के प्रेशर की तरदीद की गई है और ये कहा गया है कि किसी किस्म की जी सजाद, आप हमें तफसीलात से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। वफाकी काबीना ने इलेक्शन कमीशन और सरकारी अफसरान के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम चलाने पर GIT बनाने का मंजूरी दे दी है। आला सतह की GIT 5 अरकान पर मुश्तमिल होगी। एडिशनल डायरेक्टर जनरल FIA GIT के सरबराह होंगे। GIT और ISI और IB के अफसरान शामिल होंगे। ग्रेड 20 के PTA के और नादरा के अफसरान भी टीम में शामिल होंगे। वजारत दाखिला की समरी पर काबीना से सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी ली गई। ज़राए के मुताबिक जाली बैलेट पेपर्स छपाने और प्रोपेगेंडे में मुलविस अनासर के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया गया। सोशल मीडिया मुहिम के जरिए अफसरान को ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई। GIT जिम्मेदारान का तयन करके मुकदमात का अंदराज की सिफारिश करेगी। GIT मुस्तकबिल में ऐसी मजमूम मुहिम के सद्देबाब के इकदाम तजवीज़ करेगी। तहकीकात के दौरान IT माहिरीन की खिदमात हासिल करने की भी मंजूरी दी गई है। कराची वालों ने आम इंतखाबात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया ताकि शहर कायद से महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी से छुटकारा हासिल किया जा सके। आने वाली नई हुकूमत से यहाँ के बासियों की क्या उम्मीदें वाबस्ता हैं, जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद मोहसिन से। जी मोहसिन, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए 8 फरवरी को मुल्क भर की तरह कराची में भी आम इंतखाबात का जंगल सजा था और दंगल में कराची के बासियों ने बढ़ चढ़ के वोट कास्ट किए, क्योंकि कराची वालों की ख्वाहिश है कि कराची को महंगाई, बेरोजगारी और यहाँ बढ़ती हुई लूट मार से जो है वो निजात दिलाई जाए। मेरे साथ कुछ शहरी यहाँ के मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि नई हुकूमत आई है, क्या तवक्कुआत रखते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। सबसे ज़्यादा तवक्को तो जो कराची के जिन्होंने अपने आप को मैंडेट का समझते हैं कि हमारा यहाँ मैंडेट, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुत्तहदा पाकिस्तान है जो यहाँ पर जीती है, इनसे तवक्कुआत ये है कि महंगाई का बुहरान ख़त्म करेंगे और यहाँ के अंदर कराची के अंदर बिजनेस बड़े पैमाने पे चले। और रमज़ान का मुबारक महीना है, यहाँ पे मुबारक महीने के अंदर तमाम जितने लोग मजबूर हैं, मिस्कीन हैं, उन तब की बेहतर से बेहतर खिदमत की जाए और कारोबार का निज़ाम बेहतर बने। और इन दोनों से गुजारिश है कि आपस में ज़ाती रंजिश ख़त्म करें और कराची शहर को बनाएं। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि ज़ाती रंजिशें जो है वो ख़त्म की जाए। क्या समझते हैं, क्या उम्मीद है नई हुकूमत से? उम्मीद क्या है, शुरू से लेके आखिर तक जब से ये हुकूमत आई है, ये नई हुकूमत बनी से पहले जो हुकूमत थी उसने क्या किया जो ये करेंगे हमारे लिए। जी बिल्कुल, इनका भी कहना था। ये कुछ बच्चे हैं मेरे साथ मौजूद हैं। बेटा मुझे बताओ, क्या उम्मीदें रखते हो नई हुकूमत से, क्या तवक्कुआत हैं? जिस हिसाब से महंगाई, बेरोजगारी बढ़ रही है, क्या देखते हो? यार बस यही उम्मीद है कि ये जो सड़कें हैं, पहले तो सड़कें वगैरह का मामला सही हो, निकासी, जब बारिश होती है पूरा शहर डूब जाता है, 10 मिनट की बारिश में पूरा शहर डुबा देते हैं, और ये कि आवाम की ख्याल रखने वाली हुकूमत हो, और बस बाकी सब सही है। जी बिल्कुल, का यही कहना है कि कराची के निज़ाम को देखे, महंगाई, बेरोजगारी के साथ साथ जो है वो यहाँ पे ऑडियो लीक्स केस में पेश रफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन PTA को 4 मार्च को तलब कर लिया है। DG IB और DG FIA भी आइंदा समात पर ज़ाती हैसियत में तलब कर लिए गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। मज़ीद जानेंगे आमिर बलूच से। जी आमिर, बताइएगा। जी देखिए, ऑडियो लीक केस में चेयरमैन PTA 4 मार्च को तलब कर लिए गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार है, उन्होंने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल जो गुज़श्ता समाज थी उसका जो तहरीरी हुक्मनामा है वो जारी किया है। और उस हुक्मनामे के मुताबिक जो DG IB और DG FIA जो है वो आइंदा समात पर ज़ाती हैसियत में पेश हों। उसके अलावा जो तहरीरी हुक्मनामे ये भी लिखा है कि अदालत को बताया गया कि इंटेलिजेंस ब्यूरो और FIA की जो के DGs हैं वो बीमार हैं, और जो अदालत को ये भी बताया गया कि तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक कि जो DG जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वो बाकायदा तौर पर दे, और उसके अलावा जो जी आमिर, आप हमें तफसीलात से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। यहाँ वक्त हो एक ब्रेक का, साथ रहिएगा। आयतुल्लाह अल-उज़्मा हाफिज बशीर नजफी के साहबजादे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख अली नजफी की पहली मरतबा अपने आबाओ अजदाद के शहर लाहौर आमद। वालिद घरामी की दरजगाह जामिअतुल मुंतज़िर और मस्जिदुल हुसैन इमाम बारगाह जागीर अली अकबर का दौरा भी किया। नबील नकवी की रिपोर्ट देखिए।
لاہور کے مسجد الحسین و امام بارگاہ جاگیر علی اکبر میں مرجع دینی آیت اللہ بشیر نجفی کے فرزند ارجمند حجت الاسلام والمسلمین الشیخ علی نجفی کی خصوصی طور پر آمد. خطیب مسجد حافظ سید کاظم رضا نقوی اور انتظامیہ مسجد و امام بارگاہ نے استقبال کیا. عراق سے آئے آیت اللہ بشیر نجفی کے فرزند ارجمند الشیخ علی نجفی نے مسجد الحسین میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ میرے لیے باعث افتخار ہے کہ میں یہاں موجود ہوں. ہمارے درمیان محبت اہل بیت علیہ السلام ایک ایسا ذریعہ ہے جو ہمیں آپس میں ملائے رکھتی ہے. المؤمن مرصوص ومهيئ كمجتمع متوحد موحد لدولة المولى صلوات الله وسلامه عليه. خطیب مسجد الحسین حافظ سید کاظم رضا نقوی اور منتظم اعلیٰ شبر نقوی نے سچ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے خصوصی طور پر مہمان گرامی کا شکریہ ادا کیا اور بولے کہ آج کا دن انتہائی اہم دن ہے. جامع مسجد الحسین کے خطیب کی حیثیت سے میں نے انہیں استقبال کیا اور انتظامیہ بحریہ نے بہترین انداز میں انہیں خراج عقیدت پیش کیا. انہوں نے موعظہ حسنہ بیان کیا جو واقعاً مجتہدین کا اور علماء کا اور بلکہ معصومین کا کردار ہے وہ ادا کیا. بڑی ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں ٹائم دیا ادھر مسجد امام بارگاہ جاگیر علی اکبر اور مسجد الحسین کے لیے. تو وہ آج آئے تھے تو انہوں نے ہمیں شرف ملاقات بھی بخشا. بعد ازاں الشیخ علی نجفی اپنے والد گرامی آیت اللہ بشیر حسین نجفی کی درسگاہ حوزہ علمیہ جامعۃ المنتظر پہنچے جہاں پر مدرسے کے طالب علموں نے ان کا فقید المثال استقبال کیا. الشیخ علی نجفی کا کہنا تھا کہ آج آپ لوگوں نے مثال استقبال کیا ہے. آج پہلی دفعہ یہ شرف حاصل ہوا کہ میں آپ لوگوں کے درمیان موجود ہوں. منذ قرابة 40 سنة وأنا أفكر وأتخيل وأحلم كيف تكون جامعة المنتظر. محترم اعلیٰ حوزہ علمیہ جامعۃ المنتظر علامہ افضل ایدری کا کہنا تھا کہ الشیخ علی نجفی کا ادارے میں آنے پر شکریہ ادا کرتا ہوں. مرجع دینی آیت اللہ بشیر نجفی کے وکیل مطلق علامہ امجد علی عابدی کا کہنا تھا کہ آج کا دن بہت اہمیت کا حامل ہے. آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آپ تشریف لائے, آپ اپنے گھر میں آئے. اللہ رب العزت آپ کا سفر مبارک فرمائے. مومنین پاکستان کے لیے بڑی خوشی اور راحت کا مرحلہ ہے کہ مرجع کبیر حضرت آیت اللہ العظمیٰ حافظ بشیر حسین نجفی مدظ اللہ العالی کے فرزند حجت الاسلام والمسلمین شیخ علی نجفی دامت برکاتہ اس وقت پاکستان میں اپنی سرزمین میں اپنے آباء و اجداد کی سرزمین پر تشریف لائے ہیں اور وہ زندگی میں پہلی مرتبہ یہاں تشریف لائے ہیں. مسجد الحسین و امام بارگاہ جاگیر علی اکبر میں علماء دین سمیت لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی, جبکہ جامعۃ المنتظر میں جنرل سیکرٹری شیعہ علماء کونسل پنجاب قاسم علی قاسمی, صغیر عباس ورک, مولانا محمد اظہر سمیت جامعۃ المنتظر میں موجود علماء دین, اساتذہ کرام اور طالب علموں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کیمرہ مین اویس راج کے ساتھ نبی نقوی, سچ نیوز, لاہور. 11 شعبان المعظم ہم شکل پیغمبر محمد ثانی یوسف بنی ہاشم شہزادہ حضرت علی اکبر علیہ السلام بن نبی عبداللہ الحسین علیہ السلام کی ولادت باسعادت کا دن. آپ امام حسین ابن علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بڑے فرزند تھے اور آپ کی والدہ ماجدہ کا نام لیلہ بنت مرعا بن عروہ بن مسعود ثقفی ہے. شہزادہ علی اکبر خوبصورت, شیریں زبان, خلق اور خوئی, اٹھنا بیٹھنا, چال ڈھال سب پیغمبر اکرم سے ملتا تھا. جس نے پیغمبر اسلام کو دیکھا تھا وہ اگر دور سے حضرت علی اکبر کو دیکھ لیتا گمان کرتا تھا کہ خود پیغمبر اسلام ہے. اسی لیے جب بھی اہل بیت علیہ السلام پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے مشتاق ہوتے تھے تو جناب علی اکبر کا دیدار کیا کرتے تھے. ہو بہو اکبر محمد کی شبیہ مقبول, آج پتہ چلا حسین و منی و انا کی تفسیر. حضرت علی اکبر نے اپنے والد امام حسین کے دامن شفقت میں مدینہ اور کوفہ میں تربیت حاصل کر کے رشد و کمال حاصل کیا. امام حسین علیہ السلام نے ان کی تربیت اور قرآن, معارف اسلامی کی تعلیم دینے اور سیاسی اجتماعی اطلاعات سے بھرپور کی. شجاعت اور بہادری اپنے دادا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے وراثت میں حاصل کی تھی.
शहजादा अली अकबर जामे कमालात और खसूसियात के मालिक थे। आपकी शान बयान करने का मुकम्मल हक अदा करना किसी बशर की कुदरत में है और ना तो किसी जुबान के लिए मुमकिन है और ना ही किसी कलम में इतनी सलाहियत है कि वो इसे सफ़ाए करतास पर सब्त और जब्त कर सके। इन ज़वात मुक़द्दसा की कमाहका पहचान अहले इस्मत ही समझ सकते। हाजिर होते हैं कुछ ही देर में। देखते रहिए सच न्यूज़।